बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त व अहबाब खैर व खैरियत से होंगे। जहाँ कहीं भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आज बकरा मंडी डेरा गाजी खान में पहुँचे हैं। आप दोस्तों को आज सरफराज भाई एक VIP टॉप क्वालिटी वाली लाट दिखाएगा। मुंदरी भेड़ें गब्बन हैं या खाली हैं या बच्चों वाली हैं, पूरी मालूमात आप दोस्तों को सरफराज भाई देगा। वीडियो शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर वॉच करनी है। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करनी है। सरफराज भाई आज पूरी मालूमात भी देगा, मंडी की क्या सूरत हाल है और ये दांतों में कितनी दांत हैं और टोटल कितनी है, ये आपको पूरी मालूमात सरफराज भाई देगा। आए सरफराज भाई से मिलवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम सरफराज भाई। भाई आज मैं घेना है तुम्हारे वास्ते 5 पीस है, एक छोटा सेट है, अच्छा जबरदस्त क्वालिटी वाले जानवर हैं। आज माशाल्लाह हफ्ते का दिन है, आज मंडी डाउन है, रेट का नहीं आज सारे दे रहे रेट बहुत कम है। आज हफ्ते की मंडी है, हफ्ते की मंडी है क्योंकि गाहक थोड़ा कम आते हफ्ते की मंडी के बाद। पता नहीं हफ्ते की मंडी छोटी है ही वजह करो मंडी बड़ी है। आज जानवर काफी तादाद करें। आज सैंपल तौर दोस्तों वास्ते चाहे 5 पीस, बाकी तेरे देवते काफी जानवर सारे को होते हर टाइम मौजूद होते सारे को। अच्छे जानवर आला क्वालिटी वाले। ये 5 पीस माशाल्लाह गब्बन प्रेगनेंट जिम्मेवारी दे। अगर इन्हें भी कोई एक पीस खाली निकता मैं 50,000 तक कोई नाम था देता। बाकी एक पीस से कुछ चेक कर देता ना कि एक माशाल्लाह मुंदरी दे थे वे करें ते को कम रेट दे बेच रहे आज, बहुत घट रेट दे बेच रहे आज माशाल्लाह। ये दोस्त जो भाई रखना चाहे उनके वास्ते काफी फायदे। ये एक भेड़ कम से कम 2 बच्चे दे 6 महीने दे। ये सारी बड़ी भेड़े हैं, बड़ी भेड़े नासरी तेरे सामने देख सकते। अगर एक भेड़ साल पूरा झले सो ना 4 बच्चे उनका एक बच्चा अल्हम्दुलिल्लाह ये नस्ल का टॉप क्वालिटी वाला तेरे को 1 लाख रुपए का बिकती। 1,20,000 रुपए का, लाख रुपए का बड़ा मुंदरा जलती वैसे उकबले से सारे को चारा भी इतना कहीं नहीं होता। बाकी इनकी खुराक क्या है? खुराक भेजा ने सारे को होंदे छकाला होंदे जो सब ये तुसा लोके को जड़े ना गंदम होती है, चने का दलिया होंदे। इन्हें कुछ जितना खुराक दे तो उतना है काफी फायदे दे सकते आपको। बाकी दोस्त जितना बैठे हुए अलाम दोस्त भाई जितना बैठे हुए सारी वीडियो वॉच करने पे अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो सारी तुसा एंड तक दिखाए। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर लाजमी करने। आज ता लाइक दे बटन तोड़ ले आज वीडियो मैं जबरदस्त बना ये अच्छा चीज है माशाल्लाह। सारे को जानवर हाल पाकिस्तान दे नस्ल सारे को नस्ल वाले जानवर होते आला क्वालिटी वाले होते। जेरा 5 पीस गिनती उनको एक बच्चा मैं ये फ्री है देता। ये मेरा वादा भी आज 9 तरीके हफ्ते का दिन है, 12वां महीना 2023। भाईजान मैं तक शाह मैं के जरा 5 पीस गिनती उनको एक पीस छोटा बच्चा फ्री है देता। आज तारीख है 9। ये तो आपको 10 घंटे का टाइम है। 10 घंटे को पहले जरा रब्ता करे थी सारे 5 पीस जरा दोस्त गिनती उनके वास्ते बच्चा मैं फ्री है देता। ये लाट है अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा चीज है माशाल्लाह। रेट भी तक मैं बहुत कम लेता मैं, रेट जरा देता हूँ। रेट का मैं पाबंद होता जी शायद दे निकले चाहे उफा होंगी साले को। अच्छा ये गब्बन है या खाली है सरफराज भाई? गब्बन 4 महीने जा गब्बन जिम्मेवारी का 4 महीने जा एक नस्ल बच्चा है ये तक मैं फ्री है देता मैं तक चाह। बाकी गब्बन जिम्मेवारी जा 4 महीने जा। और आल पाकिस्तान दे सारे जानवर जो ना मशहूर होंगे, मशहूर मरूफ होंगे। चीज़ा आला क्वालिटी जाऊँ जन जबरदस्त नस्ल वाला चीज़ा सिर्फ सरफराज भाई रख सकते, या कोई नहीं रख सकता। मैं हर मंडी से उत्तर तक कोई नस्ल टॉप क्वालिटी वाले जानवर मेरे को होंगे। अगर कोई जिम्मेदार भाई रखे तो कितना फायदा है उसको? जिम्मेदार भाई दोस्त रखना चाहे उनके वास्ते साला मैसेज है। ये चीज़ा आला क्वालिटी को काफी अल्हम्दुलिल्लाह उनकी सोच को भी ज्यादा नफा पैसे को। आज ये ऑफर जो है गरीब अमीर के लिए है। जेरी ऑफर तक ये गरीब अमीर वास्ते ऑफर ये रेट ही कोई ना सी ये चीजें कोई ना तक निकले। अच्छा ये कितने महीने की गब्बन है? ये भाईजान 4 महीने का गब्बन है। एक की कोई खाली कहने जिम्मेवारी जान मैंने। अच्छा सारी की सारी तू एक भेड़ चेक करके निकले। दोस्तों को एक करके चेक करा दे। एक करके चेक करवे तो जरा 5 पीस गिनती को एक छोटा बच्चा को फ्री है देता। तुसा लाइक शेयर लाजमी तुसा कीजिए तामुन कीजिए वसा तो नल तामुन कीजिए।
یہ ہوں تاون نلتا ہوں اچھا یہ دانتوں میں کتنی دانت ہیں؟ 2 دانت 4 دانت ساری نوجوان ہیں؟ چوکی کہنی چھکی کہنی بھائی جان ایک چیزاں ٹاپ کوالٹی ہے نا آج چیزاں تو دیکھ چیزاں دیکھ کے تیری اکالی حیران کی وجہ اکثر باقی سارے بات بھائی تا دوست دا دل جیت گئی چیزاں نسل ہے نا میرے کروجن پھر اعلیٰ کوالٹی ہے جانوروں کا اصل دوست کو جنہیں جانور نہیں دیتا دوست خوش ٹھیک کے ویدن تو ساکو وقت پھولنے دے سہرے پہ ویدن لوگ یہ بچہ کرو اصلا دے ہر ویڈیو دے ہوتے ساکو لائک شیئر کیتا کرو نوی ویڈیو تو آکو دے دوست بھائی جتا بیٹھے ہوئے ساری ویڈیو تو سب واچ کرنے پہ اصلا دوستوں نے شکر گزار ہے بل ساری ویڈیو بھی دیتی کرو لائک شیئر کیتا کرو چیزاں اچھا اصلا تو آکو دکھلے سو ٹاپ کوالٹی ہے چیزاں ماشاءاللہ ایک بھن ذمہ واری جا 4 مہینے جا کہ تکو اے ریٹ بھی کوئی نہ لیتی یہ چیزیں مبشر بھی تکو کوئی نہ نکلے تھی چلے ان کا ریٹ بھی بتا دیں بھائی جان میرا تکو میں ریٹ دینا پہ فائنل 25,500 روپیہ آج سیل لگی 25,500 کے حساب سے 25,500 10 گھنٹے کا ٹائم ہے جلدی رابطہ کرو کال مارو آج تا سمنا نہیں آج جاگنے ساری رات تا کالا مارنے آج جاگنے تو چیزاں جیدے کرو گھن سارے نمبر خالی ماری تاکہ سارا دل خوش تھی ویسی اساں ہی وجہ کرو تک آتے بھائی جان کال تاکہ جانور جیدے کرو گھنو تمہاری مرضی ہوتی تو سب فری ہو تو ایک بار مشورہ کر لے آپ مشورہ سے کر گھن سب تجربے کار بندے اساں مشورے صرف دے دیں اساں ذمہ دار بھائیوں کو انہیں واسطے میسیج سارے کو چیزیں دا مشورہ گھنن جیڑا چیزاں رکھیں اساں انہیں کو چارے دی بھی خوراک دا ہر شے دا اساں معلومات رسو میں ہی چیز دا ڈاکٹر ہاں خود باقی اساں دوستوں کو ہی ٹائم اللہ حافظ آتے اگلی ویڈیو میں جلد ملسوں دعا میں یاد کرائے چلیں ایک کر کے بھی دوستوں کو پہلے چیک کرا دیں ایک کر کے دیکھ ماشاءاللہ یہ دیکھیں پہلے نمبر یہ دیکھیں ماشاءاللہ کوالٹی آپ نے چیک کرنی ہے آج سرفراز بھائی نے اب سیل لگا دی ہے ہول سیل ریٹ ہے یہ اگر کلی بھیڑ کوئی گنتی نا ادھے واسطے 45-48 ہزار روپے دی جرا یہ اگر لاٹ دے گنتی یہ ریٹ دا میں پا پاؤں سا وہ ریٹ سا جرا ریٹ تک میں دیتے 25,000 چلیں ویڈیو بھی کافی لمبی ہو گیا اگلی ویڈیو میں جلد ملتے ہیں دعاؤں میں یاد کیجئے کوئی نہیں حوالے دیکھنا چاہو بے شک دیکھ سکتے اوکے اللہ حافظ